ये नाकामी सिर्फ इस हद तक है कि इसमें हम मिडिल क्लास पिसे गए हैं। हमारी हालत जो इस वक्त है इसकी जिम्मेदार वो लोग हैं कि जो इस रियासत के अंदर इंतजामी ओहदों पे रहे हैं। मिडिल क्लास लोग क्या याशी कर लेंगे, कितनी एक अय्याशी कर लेंगे, कितनी एक फजूल खर्ची कर लेंगे। वो लोग कि जिनको जानता तक कोई ना था, आज उनके बच्चे पराड़ों से उनके पैर नीचे नहीं उतरते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअद। हज़रात मुहतरम, आज हम और आप जिस हालत में हैं, मुश्किल हालत में हैं, और ऐसे हालात में हमने देखा है, हमारा मुशाहिदा है कि कुछ लोग अब निकल आएंगे जो कि हमें किफ़ायत शारी का दर्स देंगे, हमें मेहनत का दर्स देंगे, हमें एतदाल से काम करने का दर्स देंगे। और इनके दरमियान कुछ मौसमी बटेरे भी निकल आएंगे जो अलग से अपना चूरन बेचेंगे कि जी ये फ़लाँ फ़लाँ चीज़ पढ़ लें तो आपके माल में बरकत आ जाएगी। अचानक से मार्केट में मुख्तलिफ़ किस्म के बाबे और टोटके भी फ्लोट कर दिए जाएंगे। अब मामला ये नहीं कि हमें इनमें से किसी चीज़ की अफादियत का इकरार है या इनकार है, मामला कुछ और है। मामला ये है कि हमने देखा है कि ये लोग इन चीज़ों की आड़ लेके उन उमूर से हमारी तवज्जो हटा देते हैं कि जो असल में हमारी इस हालत के ज़िम्मेदार हुआ करते हैं। हम इस वजह से आज इस हालत में नहीं हैं कि हम बड़े शाखर्च हैं। हम इस वजह से भी इस हालत में नहीं हैं कि हमने कोई एतदाल का रास्ता नहीं अपनाया या हम किफ़ायत शार नहीं हैं। हम मिडिल क्लास लोग क्या याशी कर लेंगे, कितनी एक अय्याशी कर लेंगे, कितनी एक फजूल खर्ची कर लेंगे। हमारी हालत जो इस वक्त है इसकी जिम्मेदार वो लोग हैं कि जो इस रियासत के अंदर इंतज़ामी ओहदों पे रहे हैं, अब भी हैं या इससे पहले थे। वो लोग हैं कि जिनकी ये जिम्मेदारी थी कि वो हमें एक अच्छा माहौल मुहैया करें ताकि हमारी सलाहियतें पिनप सकें, हमारे लिए एक पुरअमन माशरा वजूद में आ सके, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। इसको हमारी बदकिस्मती ही समझें। हमारे वो तमाम लोग जो कि हमारे अमन और इस माशी तरक्की के ज़िम्मेदार थे, जिन्होंने हमें ये माहौल मुहैया करना था, वो अपने इस फ़र्ज़ मनसबी में बुरी तरह से नाकाम हुए हैं। लेकिन ये नाकामी क्या मुकम्मल नाकामी है? ये नाकामी सिर्फ इस हद तक है कि इसमें हम मिडिल क्लास पिसे गए हैं, हमारी हालत ख़राब हुई है। नहीं, वो लोग कि जिनकी ये जिम्मेदारी थी उनकी हालत तो बड़ी अच्छी हो गई है। उनके तो कारोबार चमक उठे हैं, उनके तो कोठियां बन गई हैं। ये लोग एवं तो नहीं कहते। कभी आपने गौर किया है कि लोग जब कहते हैं कि पेट्रोल 300 का भी हो जाए तो हमें कोई परवाह नहीं, ये एवं नहीं कहते। इसके पीछे कोई वजह हुआ करती है। इनमें से वो लोग जो कि हुकूमत में आने से पहले 5-5 लाख के मालिक थे, आज 5-5 अरब के मालिक हैं। वो लोग कि जिनको जानता तक कोई ना था, आज उनके बच्चे पराड़ों से उनके पैर नीचे नहीं उतरते हैं। दिन फिरे हैं, ज़रूर फिरे हैं, लेकिन उन लोगों के फिरे हैं जिन्होंने हमारी जिम्मेदारियां उठाने का अहद किया था। ये सब हुआ कैसे? ये हुआ कैसे? ये मुमकिन कैसे हुआ? हज़रत मुहतरम, जो इदारे इनके मातहत हैं ये सारे हमें बताते हैं कि वो खसारे का शिकार हैं, माशी बदहाली है। लेकिन क्या अजीब बात नहीं है कि ये लोग जो इन इदारों के मुंतजिमीन थे, जो इन इदारों के डायरेक्टर्स थे या जो जो चलाते थे, जिनकी मिनिस्ट्रियाँ थीं, उनका कोई एक इदारा मुनाफा बख्श नहीं रहा। लेकिन इन सब के ज़ाती कारोबार मुनाफा बख्श भी हैं। इनके घर जो हैं वो 1 से 4 तक चले गए हैं, इनकी गाड़ियाँ भी ज़्यादा हो गई, इनके बच्चे भी बैरून मुल्क तालीम हासिल करने लगे हैं। तो मालूम ये होता है कि माशी तौर पे बदहाल सिर्फ हम हुए हैं, ये लोग नहीं हुए। इनको खसारे का कोई असर नहीं पड़ा, इनका कारोबार, इनका लाइफ स्टाइल रोज़ बरोज़ ऊपर जा रहा है। हज़रात मोहतरम, ये इनका हिस्सा नहीं है, ये इनके रुपए नहीं हैं, ये हमारे हैं, ये हमारे बच्चों के हैं, ये हमसे छीने गए हैं। हमारे यहाँ इस्लाम में सिर्फ ये तो नहीं किफ़ायत शारी हो,
ہمارے ہاں صرف یہ بھی نہیں اسلام میں کہ اعتدال ہو، اسلام میں تو یہ بھی ہے کہ نااہل منتظمین اور نااہل حکمرانوں کے خلاف کلمہ حق بلند کیا جائے، ان کے سامنے کھڑا ہوا جائے، ان سے پوچھا جائے کہ بھئی یہ تمہارے پاس جو دوسری چادر ہے یہ تمہاری تو نہیں بنتی؟ اور ان لوگوں نے یہ خدمت مفت میں بھی نہیں کی، انہوں نے اس کی بڑی تنخواہ وصول کی۔ حضرت محترم، ہمارے ہاں ایک المیہ ہے کہ ہمارے ہاں کسی کو سزا نہیں دی جاتی، اور اگر دی بھی جائے تو اس سزا کی کوئی تاثیر نہیں رہتی۔ رہی بات ہماری، تو ہم تو نہ کسی کو سزا دے سکتے ہیں، نہ کسی کا گریبان پکڑ سکتے ہیں، لیکن ہم آواز تو اٹھا سکتے ہیں، ہم بات تو کر سکتے ہیں، ہم نام تو لے سکتے ہیں۔ اب یہ خوف ختم ہو جانا چاہیے، اب اپنی زبانوں پہ لگے ہوئے تالوں کو توڑنے کا وقت آ پہنچا ہے۔ اب نام لیا جائے گا، اب نام پکارا جائے گا۔ ہم اپنی ان بربادیوں کے ذمہ داروں کے اوپر مزید پردہ ڈالنے کو تیار نہیں ہے۔ حضرات محترم، یہ نقاب اب ان کے چہروں سے کھینچنے کا وقت آ چکا ہے۔ یہ جو کہتے ہیں کہ یہ ہمارے بھائی ہیں، یہ ہمارے غم میں برابر کے شریک ہیں، تو نہ یہ ہمارے بھائی ہیں، نہ یہ ہمارے غم میں برابر کے شریک ہیں، یہ جھوٹ بولتے ہیں، یہ جھوٹے ہیں۔ ان میں سے کسی کے گھر کا چولہا جو ہے وہ نہیں بجھا، ان میں سے ہر ایک کے گھر کا ہر ایک کے کمرے میں ہر ایک کمرے میں ہیٹر جلتا ہے، ان میں سے کسی کے گھر کی بجلی نہیں جاتی، اتنے بڑے بڑے جنریٹرز لگائے ہوئے ہیں کہ جس سے کارخانے چلتے ہیں، ان کے گھر کے ہر کمرے میں اے سیز لگے ہوئے ہیں کہ جو 24 گھنٹے جلتے ہیں۔ ان میں سے کسی کا علاج سرکاری ہسپتال میں نہیں ہوتا، ان میں سے کسی کا بیٹا سرکاری اسکول میں نہیں پڑھتا۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ جو ہمیں ہمارے پیسے لوٹ کے، ہمارے اوپر حکمرانی کر کے، ہمیں اپنا غلام بنانے پہ تلے ہوئے ہیں۔ ان میں سے کسی کی گاڑی کی ٹینکی جو ہے وہ کبھی خالی نہیں ہوتی۔ حضرات محترم، اگر آپ کو میری باتوں کا یقین نہیں آتا تو ان کے بچوں کی فیس بک پروفائل چیک کریں، ذرا ان کی زندگی دیکھیں کہ وہ کس طرح کی زندگی گزارے۔ اور اس استحصالی گروپ میں کوئی ایک نہیں بلکہ یہ سارے شامل ہیں، اس میں ہم کسی کی تخصیص نہیں کرتے، کیا مذہبی، کیا سیکولر، کیا لبرل اور کیا نیشنلسٹ لوگ، سب کے سب اس میں برابر کے شریک ہیں۔ آپ کو نہیں لگتا کہ بہت ہو گیا ہے؟ اب اٹھنے کا وقت ہے، سوال اٹھانے کا وقت ہے، یہ بتانے کا وقت ہے کہ ہماری اس بربادی کے ذمہ دار تم ہو اور تم بھی ہو، یہ سب شریک جرم ہیں۔ آج ہم جس جگہ پہ پہنچے ہیں، ایک روز کے اندر آپ کو 70 سے 80 لاشیں اٹھانا پڑ رہی ہیں، ایسا تو کبھی سوچا نہ تھا، ایسا تو کبھی نہیں تصور کیا تھا کہ یہ دن بھی دیکھنے پڑیں گے۔ حضرات محترم، یہ ہمارے اندر رہنے والے بروٹس ہیں، یہ ہمارے اپنے نہیں ہیں۔ ان کو بتائیں کہ ہم اور کچھ تو نہ کر سکیں یا نہیں کر سکتے، لیکن ہم اتنا تو کر سکتے ہیں کہ آواز اٹھا سکتے ہیں۔ یہ آواز اٹھانا بھی ایک ہمت ہے، ایک جرت ہے۔ یقین مانیں کہ اس آواز اٹھانے میں بڑی طاقت ہے۔ اتنی سی جرت تو کیجئے، کسی اور کے لیے نہیں، اپنے لیے، اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے۔ صاحبو، ہماری اس گزارش کو کسی پٹھان یا بلوچی کا غصہ مت سمجھیے، اسے ایک پاکستانی کا درد سمجھیے، اس پاکستانی کا درد کہ جس نے اس وطن سے شدید محبت کی ہے، جس نے اپنے بچوں کو اور اپنے دوستوں کو اس وطن سے محبت کی تعلیم دی ہے۔ اور یہ تو ہماری دین کی بھی تعلیم ہے کہ ظلم سہا نہیں جاتا، ظالم کا ظلم جو ہے وہ سہنے کے لیے نہیں ہوتا، اس کے خلاف کھڑا ہونا پڑتا ہے، یہ دین کا بھی حکم ہے۔ امید ہے یہ چند باتیں شاید کمزور سی آواز ہے، شاید وہ اثر نہ رکھتی ہوں، لیکن اگر ایک آواز کے ساتھ اور آوازیں ملتی جائیں، ہم ان کو بے نقاب کرتے جائیں، ہم اور کچھ نہ کریں، آواز تو اٹھا سکتے ہیں، اتنا تو کر سکتے ہیں، اپنے کمروں سے اپنے دوستوں کے درمیان یہ گفتگو تو کر سکتے ہیں، یہ کرنی پڑے گی، کرنی پڑے گی۔ اگر ہم اس کے لیے تیار نہیں ہیں تو یہ جو ہو رہا ہے یہ کسی ایک صوبے کا مسئلہ نہیں رہے گا۔ اللہ نہ کرے ہم ایسا دن پھر کبھی دوبارہ دیکھیں۔ اللہ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آخر